बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, सुपर ओवर का खेल इस वक्त शुरू हो चुका है और इमरान खान के लिए जो आइंदा आने वाले दिन हैं वो इंतहाई ख़तरनाक तरीन होते चले जा रहे हैं और यूँ लग रहा है कि अब सिस्टम में उनकी स्पेस मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी जाएगी। कुछ अहम तरीन और कुछ होलनाक इंकशाफात JIT तहकीकात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को जो तलब किया गया था और उन्होंने किस तरह से ऐलान लाताल्लुकी कर दिया है, उन्होंने किस तरह से अपना मलबा इमरान खान के ऊपर फेंक दिया है और अब नई मुसीबत इमरान खान के लिए आन खड़ी हो गई है और मज़ीद केसेस बनाने की तैयारियाँ, बगावत का मुकदमा और फिर किस केस में उनको अब सज़ा हो सकती है, ये अब फाइनल राउंड है। और क्या होने जा रहा है इमरान खान के लिए, इस वक्त तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। तमाम डिटेल, तमाम तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखनी है कि अब इमरान खान लंबा अरसा जेल में ही गुजारेंगे, ये कहाँ से दावा आया है, क्या होने जा रहा है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो इस वक्त पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी की लहर में डूबा हुआ है और मैं आप सबसे हमेशा यही दरख्वास्त करता हूँ कि दहशतगर्दी के हवाले से आपने कोशिश ये करनी है कि बजाय इसके कि प्रोपेगेंडा के ऊपर कान धरें, आप अभी मुल्क के इदारों के साथ खड़े हों, आप सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़े हों, कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ कि जो दहशतगर्द हमारे फौजी जवानों को शहीद कर रहे हैं, हमारे मासूम शहरियों को शहीद कर रहे हैं, आपने उनके खिलाफ जो है वो खड़े होना है। हमने इस वक्त की जंग लड़नी है और ये इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है, हमने उसको भी इंशाल्लाह फतह करना है। तो अब लिहाजा राना सनाउल्लाह की जानिब से जो एक अहम दावा किया गया है, उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ ने गुफ्तगू में ये बताया है कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ हालत जंग में हैं। मुल्क जब हालत जंग में है तो फिर कहना कि ऑपरेशन की इजाजत नहीं देनी, ये गैर मंतकी बात है। इस किस्म की बातें सिर्फ अबहम पैदा करने के लिए की जाती हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत बिल्कुल किसी पर इल्जाम तराशी नहीं कर रही, बल्कि बाज़ चीज़ों की निशानदही हुकूमत की जिम्मेदारी है। कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग में तमाम लीडरशिप मौजूद थी। अगर कोई सियासी मसलहत की वजह से नहीं आया तो उसकी अपनी राय है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की भरपूर नुमाइंदगी मौजूद थी। अस्करी क़यादत की जानिब से ब्रीफिंग दी गई, DGMO जनरल काशिफ अहमदुल्ला ने दी और सारी चीज़ें सियासी क़यादत के सामने रखी गई। बड़ा बेलाग तबसरा था, कोई चीज़ छुपाई नहीं गई। फिर दहशतगर्दों को ख़त्म करने के लिए मुस्तकबिल की प्लानिंग के बारे में आगाह किया गया। इसके बाद आर्मी चीफ ने गुफ्तगू की कि इस वक्त हम जो हैं वो हालत जंग के अंदर हैं और भाई जब पूरी कौम उठ खड़ी हुई है दहशतगर्दी के खिलाफ, सबका मुत्तफिक इत्तफाक राय है, तो इस किस्म की चीज़ें सिर्फ इबहम पैदा करने के लिए ही की जाती हैं। और जब हालत जंग की बात है तो फिर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो या फिर इतला हो कि दहशतगर्दों को वहां से सूरतकारी हासिल है और फिर अपना गाहों को टारगेट करना हो, ऑपरेशन, हर चीज वाज़ेह है। मोहसिन नकवी अगर मीटिंग में होते तो ठीक था, लेकिन अस्करी क़यादतें जिस तरह से ब्रीफिंग देनी थी वो भी वहां मौजूद थे और जिस सियासी क़यादतें ब्रीफिंग लेनी थी वो भी वहां पर मौजूद थे। मैंने सुना है कि मोहसिन नकवी की सेहत से मुतालिक मसाइल हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत अता फरमाए। अब लिहाजा इससे नजर आता है कि दहशतगर्दों के खिलाफ अब जो है वो आनी हाथों से निपटा जाएगा और जो हार्ड स्टेट की बात हो रही है, अब दहशतगर्दों को उन्हीं की जुबान के अंदर जवाब दिया जाएगा। अब ये हमारी जो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है उन्होंने इसका भरपूर तरीके से फैसला कर लिया है और ये दुरुस्त बात है और ये होना भी चाहिए कि हमारा मुल्क जो है वो इस दहशतगर्दी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। 2001 के बाद पाकिस्तान में दहशतगर्दी को इम्पोज किया गया और ये हमने जो है वो देखा कि हमने अरबों डॉलर्स जो है नुकसान किया, हमने 70,000 जानें दे दी और पाकिस्तान अभी इस वक्त दहशतगर्दी के अंदर डूबा हुआ है और अफगानिस्तान का रास्ता इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी इसको रोकने की ज़रूरत है। तो लिहाजा अभी आपने वन पेज पर रहना है और अहम खबरें इमरान खान के हवाले से आपको देनी है कि इस वक्त इमरान खान को लंबा अरसा जेल में रखना है और नई मुसीबत उनके लिए आन खड़ी हुई है। मजीद केसेस उनके खिलाफ बनाए जाएंगे और अब उनको मजीद केसेस के अंदर सजा भी दी जाएगी। क्या होने जा रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने ऐलान ताल्लुक किस तरह से कर दिया है, ये जरा आप जनाब खबर सुन लें। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को JIT ने तलब किया। सोशल मीडिया पर जो रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा चल रहा था उस हवाले से एक केस था और फिर उसमें अलीमा खान जो है उनको तलब किया गया, बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा और दीगर लोगों को, तकरीबन 14-15 नामों की लिस्ट थी। और तो इंसार अब्बासी की खबर मैंने आपके सामने रखी भी थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया हैंडल तहरीक इंसाफ और इमरान खान, ये तीन जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, ये इसका बराह रास्त ताल्लुक इमरान खान के साथ जुड़ा गया है और अलीमा खान इसको हैंडल कर रही हैं और बैनुल अक़वामी जो लोग हैं, जो ओवरसीज़ हैं, वो इसको चला रहे हैं, जिसमें अजहर मिशवानी और जिब्रान इलियास का नाम आया। तो ये बताया गया है कि अब इसका बराह रास्त असर इमरान खान पर डलेगा। तो इस हवाले से इमरान वसीम सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनकी जानिब से ये बहुत बड़ा दावा किया गया है। इमरान वसीम साहब कहते हैं कि नाज़रीन खान साहब पर बगावत के मुकदमात बनने जा रहे हैं। अब जो सोशल मीडिया के हवाले से जो बात आपको मैं बता रहा हूँ कि सोशल मीडिया पर जिन लोगों को वहाँ पर तलब किया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत वहाँ पर गई, उन्होंने कहा कि PTI की पूरी क़यादत ने JIT और FIU को बयान दिया है कि इमरान खान समेत पार्टी
پارٹی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی کہ ہم اس کو رن پاکستان سے نہیں کر رہے بلکہ یہ باہر سے رن ہو رہے ہیں۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ عمران خان تو کہہ رہے تھے کہ میں سوشل میڈیا کو آن کرتا ہوں، عمران خان کہہ رہے تھے کہ میں اپنے سوشل میڈیا کے ساتھ کھڑا ہوں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی جو موجود قیادت ہے اس وقت جو گراؤنڈ پر موجود ہے، انہوں نے اسے اعلان لا تعلقی کر دیا ہے۔ اور اسی وجہ سے جیل کے اندر بھی عمران خان صاحب سے بیرسٹر گوہر اور سلمان قمر نے بات بھی کی تھی کہ خان صاحب جو سوشل میڈیا ہینڈلز ہیں آپ اس کو پاکستان میں لے آئیں، آپ اس کو سیکٹری اطلاعات کے اندر رکھیں تاکہ ہم اس چیزوں کو مینیج کر سکیں، کیونکہ ان کو اندازہ تھا کہ سوشل میڈیا کے حوالے سے عمران خان کے گرد جو ہے مزید گھیرا تنگ بھی ہوگا اور مزید گرفتاریاں بھی ہوں گی۔ تو اب وہی ہو رہا ہے جس کا خدشہ بیرسٹر گوہر اور سلمان قمر جو ہے پہلے اظہار کر چکے تھے۔ اب جو کتنی بھی پی ٹی آئی کی قیادت وہاں پر گئی ہے، جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئی ہے، انہوں نے اسے اعلان لا تعلقی کر دیا کہ جناب ہم یہ کام نہیں کر رہے، سارے کے سارے اکاؤنٹس ہیں بیرون ملک سے آپریٹ ہو رہے ہیں۔ تو اب اس کا براہ راست اثر جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ پڑے گا۔ اب ظاہر ہے جو بیرون ملک پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے ہیں جیسے جبران الیاس ہیں اور اظہر مشوانی ہیں، تو آپ ان کو پاکستان تو لا نہیں سکتے، وہ بہت مشکلات کا سامنا ہے، انٹرپول سے آپ نے رابطے کرنے، اور پھر سیاسی بنیادوں کے اوپر انٹرپول جو ہے وہ کوئی بھی بندہ جو ہے وہ کسی ملک کے حوالے نہیں کرتا، اور ہمارے کوئی قیدیوں کا تبادلے والا کوئی معاہدہ بھی موجود نہیں ہے، تو لہٰذا یہ بہت مشکل ہو سکتا ہے۔ تو یہ پاکستان میں جو موجود قیادت ہے آپ انہی سے تحقیقات کر سکتے ہیں۔ تو ایک یہ خبر ہے کہ عمران خان کے خلاف جو ہے بغاوت کا مقدمہ سوشل میڈیا کے حوالے سے جو ہے بنایا جا سکتا ہے، اور دوران تفتیش جو یہ تفتیش ہوئی ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کے ملوث ہونے کے انکشافات پائے گئے ہیں۔ اب ظاہر ہے یہ جو ثبوت اکٹھے کیے جے آئی ٹی نے کن سے اکٹھے کیے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ وہاں پر گئے ان سے ثبوت وہاں پر اکٹھے کیے گئے، ثبوت حاصل کر لیے گئے ہیں، اور بتایا گیا ہے کہ جو فائنانس ہے سوشل میڈیا کو وہ غیر ملکی لابیز کر رہی تھی اور اس پر بھرپور قسم کی مہم چلائی جا رہی تھی۔ تو اب اس سے ایک چیز بڑی واضح نظر آ رہی ہے کہ سخت ڈنڈا ہے اور سختیاں مزید بڑھ گئی ہیں، اور نئی مصیبت عمران خان کے لیے آن کھڑی ہوئی ہے کہ وہ اب ایک تو ان پر بغاوت کا مقدمہ کی جو ریاست مخالف مہم چل رہی تھی، دوسرا جناح جو حملہ کیس ہے جناح کا، اس میں بھی عمران خان کو جلد صدا ہو سکتی ہے۔ یہ دعویٰ کیا گیا ہے منیف فاروق کی جانب سے، وہ بھی سینئر جرنلسٹ ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کی نظر میں عمران خان کی ریلیونس ختم ہو گئی ہے، عمران خان کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو خاطر میں نہیں لا رہی اور نہ ہی انہیں تھریٹ سمجھتی ہے، عمران خان کو انتشاری لیڈر کے طور پر گریڈ کر دیا گیا ہے۔ تو لہٰذا اس سے نظر آتا ہے کہ عمران خان کے لیے پولیٹیکلی طور پر سسٹم کے اندر سپیس نہیں نظر آ رہی، لیکن عوام جو ہے وہ اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ ایک چیز یہ ہم مائنس نہیں کر سکتے کہ عوام جو ہے وہ اس کے ساتھ ضرور کھڑی ہوئی ہے، لیکن سسٹم جو ہے وہ اس کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کو جو کہا جائے گا وہی کریں گے، وہ نو نہیں کر سکتے۔ آج کی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو اپنا دشمن سمجھتی ہے، تو یہ ایک بڑی اہم ترین چیز ہے کہ ایک جناح ہاؤس حملہ کیس کے اندر عمران خان کو سزا ہو سکتی ہے، دوسرا سوشل میڈیا پر جو ریاست مخالف پروپیگنڈا ہے اس پر بھی ان کے خلاف ایک نیا جو ہے وہ کیس بغاوت کا مقدمہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جعفر ایکسپریس آنے کے بعد سوشل میڈیا جو ایکٹیوسٹ ہیں جن کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، ان کی گرفتاریاں جو ہیں مزید تیز ہو چکی ہیں، پاکستان بھر سے ان لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان سے بھی معلومات جو ہیں وہ بھی اکٹھی کی جا رہی ہیں۔ اب اس حوالے سے آج علی امین گنڈا پور نے بھی کہا کہ سوشل میڈیا ہماری طاقت ہے۔ آج انہوں نے افطار ڈنر پر مختلف صحافیوں کو بلایا ہوا تھا اور انہوں نے کہا کہ ملٹری تنصیبات پر جانا پارٹی پالیسی نہیں تھی، لیکن ورکرز اگر جذبات اور غصے میں آ گئے تو وہ نہتے تھے، ان کا ملٹری ٹرائل نہیں ہونا چاہیے۔ اب اس بات میں یہ اب بڑا واضح ہے کہ گنڈا پور جو ہیں ان کو وکٹ کے دونوں طرف کھیلے جانے والا سمجھا جاتا ہے۔ اب وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلے ہیں اور انہوں نے اعتراف یہ کیا ہے کہ ملٹری تنصیبات پر لوگ گئے ہیں، ہمارے لوگ تھے، یہ ان کی سٹیٹمنٹ سے نظر آ رہا ہے۔ اور دوسرا جناب انہوں نے کہا کہ ملکی سیاسی استحکام کے لیے عمران خان کو رہا کرنا ہوگا، افغانستان سے مذاکرات کیے جائیں۔ یہ انہوں نے افطار پارٹی سے جو ہے وہ خطاب کیا کہ ہمیں افغانستان سے جو ہے مذاکرات کرنے چاہیے، لیکن اگر سرحد پار سے جو دہشت گردی ہو رہی ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ہم دہشت گردی کا جواب جو ہے وہ دہشت گردوں کی زبان کے اندر دیں گے کہ اگر وہ ہمارے بچوں کو شہید کر رہے ہیں، ہمارے فوجی جوانوں کو شہید کر رہے ہیں، آئے روز آج بھی خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں 2 اہلکاروں کو شہید کر دیا گیا، تو ان کا بدلہ ہم خون سے لیں گے۔ تو یہ جو ہے وہ اب ہماری ایک پالیسی ہے جو میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھی ہے۔ تو اب اس سے چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر اگر سوشل میڈیا پر کنٹرول نہ حاصل کیا گیا، اور عمران خان کو یہ کہا بھی گیا تھا کہ اگر وہ سوشل میڈیا پاکستان لے آتے ہیں اور تھوڑی دیر کے لیے اپنا سوشل میڈیا کو خاموش کر دیتے ہیں تو ان کے لیے آسانیاں پیدا کر دی جائیں گی، لیکن عمران خان نے یہ ایسا کرنے سے انکار کیا۔ تو اب نظر آتا ہے کہ سوشل میڈیا کے حوالے سے عمران خان کے گرد مزید گھیرا تنگ ہوگا اور نئے کیسز بھی بنائے جائیں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس رنگا پہ لازمی حلق نیالہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔